बारगाह में औरतें हाजिर होती हैं, अर्ज़ करती हैं या रसूल अल्लाह, इस्लाम में भी हमारे लिए कोई भलाई है, हमारे लिए कोई नफ़ा है? हुज़ूर ने फरमाया क्या हुआ? वो अर्ज़ करती है या रसूल अल्लाह, हमें तो अपने हक़ में नुकसान ही नुकसान नज़र आता है। अगर हुज़ूर आप हमें बताएं कि अगर आपके दीन में कोई भलाई है, कोई नफ़ा है हमारे लिए, तो हम कलमा पढ़ें फ़ौरन। वो अर्ज़ करती हैं वैसे तो हमें अपने दुनिया में भी नुकसान नज़र आ रहा है और दीन में भी नुकसान नज़र आ रहा है। हुज़ूर ने फरमाया तुम पूछना क्या चाहती हो, तुम्हारा माजरा क्या है? तो अर्ज़ करने लगती है या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने सुना है कि इस्लाम में भी एक मामला ऐसा है कि जिन दिनों औरत नापाक होती है उन दिनों में न औरत नमाज पढ़ सकती है, ना ही रोज़ा रख सकती है। तो ये दीनी नुकसान हुआ। और दो औरतों की गवाही एक मर्द के बराबर होती है, तो दुनिया में भी हमारा वो किरदार न रहा जो मर्दों का है। हुज़ूर, हमारा दीनी नुकसान भी हुआ, दुनियावी नुकसान भी हुआ। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका फिर तो महीने के बहुत सारे दिन औरत वैसे ही नापाक रही तो दीन से दूर रही। दुनिया में भी अगर किसी कौमी मामलात में अपना किरदार अदा करना चाहे तो उसकी दो औरतों की गवाही एक मर्द के बराबर है। तो दुनिया में भी हमारा वो किरदार न रहा जो मर्दों का है। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हमें बताएं क्या हमारे लिए भी कोई भलाई है, हमारे लिए भी कोई खैर है? प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं पहले तुम बैठ जाओ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं क्या तुम्हें पता है जब किसी के घर में बेटी पैदा होती है तो उसे क्या मिलता है? वो औरतें अर्ज़गुज़ार होती हैं या रसूलुल्लाह क्या मिलता है? प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मेरा रब, मेरा मालिक जब किसी घर में बेटी पैदा होती है तो वहाँ दो फरिश्तों को भेजता है। वो दो फरिश्ते उस घर में जाते हैं और उस घर वालों को सलाम पेश करते हैं। उनके सलाम को जिन्नातों और इंसानों के अलावा सारी दुनिया सुनती है। फिर वो फरिश्ते बेटी के बाप को कहते हैं तुम इसकी अच्छी तरीके से परवरिश करना, इसकी अच्छी तरीके से देखभाल करना। फिर वो फरिश्ते घर के बड़ों को मुखातब करके कहते हैं कि तुम इसकी अच्छी तरीके से परवरिश करना, इसकी अच्छी तरीके से देखभाल करना, तुम इसे अच्छी तरीके से पालना। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आप जुमला सुने। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि फिर वो दोनों फरिश्ते घर वालों को और बेटी के बाप को कहते हैं कि अगर तुमने इसकी अच्छी तरीके से परवरिश करके, इसकी अच्छी तरीके से देखभाल करके इसकी शादी कर दी तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी क़यामत तक मदद फरमाएगा। किस तरह तुम्हारे रिस्क में भी बरकत अता फरमाएगा, तुम्हारी दुनियावी मुश्किलात में भी तुम्हारी मदद फरमाएगा। तुम जब मरने लगोगे ऐ बेटियों को पालने वालों, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें कलमा याद करा के तुम्हारी मदद फरमाएगा। नकीरैन के सवालात में आसानी करके तुम्हारी मदद फरमाएगा। तुम्हारी कब्र में जन्नत की खिड़की खोल के तुम्हारी मदद फरमाएगा। उन सिरात पर आसानी से गुजार कर तुम्हारी मदद फरमाएगा। मीज़ान अमल पर तुम्हारे अमल का पलड़ा भारी करके तुम्हारी मदद फरमाएगा। मीज़ान अमल पर तुम्हारे अमल का वजन ज़्यादा करके तुम्हारी मदद फरमाएगा। उन सिरात पर अपने महबूब के अदुल्ला वाले हाथ से जाम पिलाकर तुम्हारी मदद फरमाएगा। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं कि तुम्हें जहन्नम से निकाल कर जन्नत में डालकर रब तुम्हारी मदद फरमाएगा। ये होगी तुम्हारी मदद। जो बाप, जो खानदान, जो घर वाले एक बेटी की परवरिश करते हैं उसे ये मिलता है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं क्या तुम्हें पता है जब कोई औरत हामिला हो जाती है तो उसे क्या मिलता है? वो दोनों औरतें हुजूर की पहली ही बात सुनकर आप दीदा हो जाती हैं, उनके आंचल आंसू से भीग जाते हैं। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब एक औरत हामिला होती है तो उसे अल्लाह तबारक व तआला उतना ही अज्र देता है जितना कि एक जिहाद करने वाले को अज्र देता है जो अल्लाह ताला की राह में जिहाद करता है। फिर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अगर एक हामिला औरत उस बच्चे को जब जन्म देती है, उस बच्चे की जब पैदाइश हो जाती है तो अल्लाह तबारक व तआला उसे इतना अज्र देता है जितना कि एक शहीद को अज्र देता है। और एक शहीद का सवाब आप जानते हैं कि शहीद के खून का पहला कतरा जमीन पर गिरने से पहले अल्लाह तबारक व तआला उसके सारे गुनाह को माफ कर देता है। तो एक हामिला औरत को जब वो बच्चा जनती है तो उसे इतना सवाब मिलता है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं शर्त सिर्फ इतनी है कि तुम अपने खावंद की, अपने शौहर की फरमाबरदार रहना। फिर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं उसके बाद जब माँ अपने बेटी को पालती है, रात को उठकर उसे दूध पिलाती है, अगर वो बेटी बौलो बराज कर दे और रात को उठकर उसकी माँ उसकी सफाई करे, और अगर कोई बीवी
اپنے بچے کی خاطر شب بیداری کرے، رات کو جاگے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اتنا اجر دیتا ہے جتنا کہ رات اٹھ کر ایک نفل پڑھنے والے کو اجر عطا فرماتا ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے حجرے مبارک میں تشریف لاتے ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ارشاد فرماتی ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آج ایک عجیب ماجرا ہوا کہ ایک خاتون گھر پر آئی جو حبشی نجار تھی، اس کے دونوں پہلوؤں میں اس کی 2 بیٹیاں تھیں، اور اس نے صدا لگائی، اس نے مجھ سے کچھ کھانے کے لیے مانگا۔ میں نے گھر میں بڑا تلاش کیا، بہت تلاش کیا، لیکن کوئی کھانے کی چیز مجھے میسر نہ ہوئی، مجھے کوئی چیز نہ مل سکی جو میں اس بھوکی عورت کو دے سکوں۔ لیکن دل میں یہ بھی خیال تھا کہ حضور کے در پر کوئی آیا ہے اور خالی چلا جائے، یہ ہو نہیں سکتا۔ تو میں نے بڑی تلاش و جستجو کی تو ایک کھجور کا سوکھا ہوا ٹکڑا مجھے ملتا ہے۔ میں اس کھجور کو اس خاتون کے سامنے پیش کرتی ہوں۔ وہ خاتون بھوک سے نڈھال نظر آ رہی تھی، اس کی پیٹھ اس کے پیٹ دونوں برابر نظر آ رہے تھے، لیکن میں کیا دیکھتی ہوں کہ وہ سوکھی ہوئی کھجور کے 2 ٹکڑے وہ کرتی ہے، اور ایک ٹکڑا اپنے ایک بچی کے منہ میں ڈال دیتی ہے اور دوسرا ٹکڑا دوسری بچی کے منہ میں ڈال دیتی ہے، اور وہ خود بھی بھوکی ہوتی ہے، لیکن وہ خود نہیں کھاتی بلکہ اپنی بچی کو، اپنی بچیوں کو وہ کھلا دیتی ہے۔ یہ کہتے کہتے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ دیدہ ہو جاتی ہیں، رونے لگ جاتی ہیں، فرماتی ہیں کہ حضور وہ خاتون خود بھی بھوکی تھی، لیکن اس نے اپنے پیٹ میں اس کھجور کو نہیں ڈالا، اپنے منہ میں اسے نہیں ڈالا، بلکہ اپنی بچیوں کو، اپنی بھوکی بچیوں کو دے دیا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ خود بھی بھوکی تھی لیکن اس نے خود نہیں کھایا، اپنی بچیوں کو دے دیا۔ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، یا عائشہ، کل قیامت کے دن اگر یہ عورت جہنم کا ایندھن بننے لگے گی تو یہی بیٹیاں درمیان میں آڑ بن کر کھڑی ہو جائیں گی اور مالک سے عرضگزار ہوں گی، مالک کی بارگاہ میں عرض کریں گی، یا اللہ ہم اپنی ماں کو جہنم میں نہیں جانے دیں گے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی سفارش مان کر انہیں اس کی ماں کو جنت عطا کر دے گا، جنت کی راہیں اسے عطا فرما دے گا۔ یہ ہے بیٹیوں کا مقام، یہ بیٹیاں اللہ تعالیٰ کی رحمت ہیں۔ آج کا ماحول جو ہے، ہمارا جو مزاج ہے، اگر ہمارے گھر میں بیٹی پیدا ہو جاتی ہے تو ہمارے چہرے کا جغرافیہ بگڑ جاتا ہے۔ یاد رکھو مسلمانوں، یہی بیٹیاں ہیں جو کل قیامت کے دن اگر کوئی باپ جہنم کا ایندھن بننے لگے گا تو یہی بیٹیاں اللہ تبارک و تعالیٰ سے سفارش کر کے اپنے باپ کو جہنم سے اٹھا کر جنت میں ڈلوا دیں گی۔ لیکن ہمارا ماحول یہی ہے، ہمارا مزاج بن چکا ہے کہ جب ہمارے گھر میں بیٹی پیدا ہوتی ہے تو ہم اداس ہو جاتے ہیں، اور جب بیٹا پیدا ہوتا ہے تو ساری دنیا جان جاتی ہے کہ فلاں کے گھر میں آج بیٹا پیدا ہوا ہے۔ جب یہ بیٹیاں ملتی ہیں تو آپ بیٹیوں کی پیدائش پر بھی خوشیاں منائیں، بیٹوں کی پیدائش بھی خوشیاں منائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اپنی ماں کی، اپنی بہنوں کی، اپنی بیٹیوں کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔